बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बाब मा युक़ालु फ़िर्रुकूअ वस्सुजूद। दे बाब के दाखी च इंसान रुकू कई कलाम है कि वह कम ज़िक्र कई सब वही और ब्या सजदा के बाद स ज़िक्र कई। कुरान मजीद के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता गण दासे आयतुन दी च पाए के द रुकू और द सुजूद हुक्म दे। गण ज़ईना वरकाऊ वस्जुदू वरकाऊ मार राकिईन दारंगे द कायनात द मखलूक द सुजूद ज़िक्र अमश्ता कुरान मजीद के। अब या डेर आयतुन दासरी च पाए के हुक्म दे फसब्बिह बिस्मि रब्बिकल अज़ीम वसब्बिह इस्म रब्बिकल आला। तस्बीह वाया दखपल रब दनुम और पाकी वाया नवा दखपल रब चे पोर तरे डेर आला रे। कला कलवा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमायल अमर रुकू फ़अज़्ज़िमू फ़ीहि रब। रुकू चे कवे न पाए के दरब ताज़ीम बयानवे व अम्मा सुजूद फ़ज्तहिदू फ़ीहि मिन दुआ और सजदा के कोशिश कवे च दुआ डेरई। पमुंस के द टोलना अफजल हिस्सा सजदा रख और सजदा के हुक्म देदा च पदे के दुआ उगाड़े फ़ज्तहिदू फ़ीहि मिन दुआ। ज़ुमुंगा मुंजुनो के रूह न दे पाते शेख सजदा बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निस्बत उगदा एक बे दुआ कोला। ज़मुंग खलक द कबूलियत पे वक्त न पुई द दुआ द कबली दो बुनियादी वक्त दगरे च द इंसान सर सजदा बाद निपरूती और दे आग दुआगानी की चागा कुरान की मौजूद दी याद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अमल की सुन्नत की मौजूद दी याद आग पा हदीसों की मौजूद दी तो दा बड़े ज़्यादा फ़ायदा ही। बेशक उग दे दुआगाए दिन के मुख्तसर दियो की खुदा द सजदे दुआगा ना ज़मुंग खलक महरूमी दी सजदा के दुआ न के वर्जी वाला हम ना के चाल वर्जी न दा ख्याल लाए जदा वो गुनाही दा हुक्म दे फ़ज्तहिदू फ़ीहि मिन दुआ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़िक्र देवान अमल को अमूमी तौर अवल तरीक़ा दावा च रुकू के बे सुबहान रब्बियल अज़ीम वे ख्वाशान पमंडना कम च ज़मुंगा दखल को आदत है बदरे दल बराबरी सुबहान ज़रो पते बो नहीं समय हुए सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम तब दरे ज़लवे दारेंगे रुकू के वे सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला देख लग साखली खलक और द ज़िक्र पर तरीक़ा वान ने कही दारा चा से खानडा गई चदरे ज़रा मुँह बस खबर ख़त्म शो दा द्रेव ज़रा न सेवा में वेलिश दाव सिर्फ इमाम तो हुक्म दे चा द्रे ज़ला वही ज़का चा पसे खलक उलाड़वी अवल टोलो ख्याल साथी बिल फ़र्ज़ दे इमाम सजदा के अल्फाज दगाम रही खुद सही तरीक़े से रवई दागे लगते मखलीफ तो खामोश सर में लगवा पोएगे चे इमाम सर न पोरता की नवाया खल को ख्याल दा कर दे चे गए द्रेवजल न सेवा वैल गुना दे तो द्रेजल वो इन ब्या खामोश प्रो देख रुकू केम द्रेजल वो इन ब्या खामोश उलाड़ी वाय तरके में चे इमाम समय अल्लाह लिमन हमिदा न दे वेले और दारेंगे सजदा न दा प्रेखे न तगवाया लगे आया दा कम अज़ कम मकदार है द्रेजल कम अज़ कम मकदार है कम अज़ कम दा मतलब दे तो सेवा वेलिश कुरान मजीद के आखिरी सूरत च कम नाज़िल शेर है सूरत अन्नसर दे इज़ा जा नसरुल्लाहि वल फ़त्ह दा आखिरी सूरत तो पागी सूरत के द रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो हुक्म दे चिकर दा अल्लाह इमदाद राशि कामयाब राशि स्ता मरगिरी डेर शी खलक डेर शी स्ता सियादत और मशरी मनी
ستا کار به صحیح قرآن چې سړی وګوري بیا خپل حال ته وګوري ډېر خفه شي. زمونږ خلک چې کامیابیږي واده وکړي یا اولاد شي بالفرض نو په هغې کې به کله ډمې ګډوي، کله به اجلاګان راولي او کله به اسمان ته ټوپک نیولي نه هلته به ډزې کوي. کاش چې خلک قرآن وایي. قرآن واضح ویلی دی اذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله افواجا فسبح بحمد ربك واستغفر. ته د خپل رب تسبیح بیان کا، سبحان الله وایا، الحمدللہ وایا. دا الله شکر دی، دا الله لاکھ لاکھ احسان دی چې مال طاقت راکو چې ما ځان له نکاح وکړو. او چې اولاد دي شوي نو دعا وکړه چې یا الله ستا لاکھ لاکھ احسان دی، تا زه زما نوم د دنیا نه روک نه کو، زما نسل له وچلو. ډېره د افسوس خبره ده چې یو ګیرې والا سړی یو حاجي صاحب د هغه د زوی واده نه په خپله ډمانو له پیسې ورکوي، تماشې ته هم ناست دي، د شرم هم څه موقع وي، تر هغې پورې به سړی په دې ګناهونو کې مبتلا وي. پرېږدي بس کې ده که نه. او د یو سړي نیکه او پلار چې دا حرکتونه کوي نو د هغه اولاد به څه کوي؟ دا صورت چې کله نازل شو نو د هغې اثر د رسول الله صلی الله علیه وسلم په مونځ کې ښکاره شو. لیکن ایک حکم دا دی سبح بحمد ربک واستغفر، تسبیح وایا د خپل رب د حمد سره او د خپلې کوتاهۍ اقرار کوه. انسان کار څومره لوی سړی نو بشر دی، انسان دی، څه نه څه کوتاهي کېږي، ګناه به نه هغه، لیکن څه نه څه کمی راځي د بني آدم نه. هغه ځای چې کنډم پاتې نه شي د هغې دپاره د رب دربار کې د کوتاهۍ اقرار وکړه، نو الله پوره کړي. د دې مطلب دا نه چې د بخښنه وغواړه او ګناه شوی د کوتاهۍ اقرار ته استغفار وایي. په دې حدیث کې د هغې ذکر کوي. سیدہ عائشہ فرمائی کان النبی صلی اللہ علیہ وسلم یکثر ان یقول فی رکوعه وسجوده. دلته یې خو تصریح نشته دی واضح، لیکن نور احادیثو کې دا شته دی چې د سورة النصر د نازلېدو نه وروسته به د رسول الله صلی الله علیه وسلم د سجدې او د رکوع ذکر دا و، دا به ډېر کرته به ویل په خپل رکوع او په سجده کې. دا زده کې دا د دې دا مطلب نه چې دغه بل غلط دی. سبحان ربی الاعلی عظیم او سبحان ربی الاعلی صحیح دی. قرآن فرمایلی دی سبح بسم ربک العظیم، دا پاغي عمل لخ، او سبح اسم ربک الاعلی سبحان ربی الاعلی پاغي عمل لخ، غیر انکار نشتا. لیکن کله چې اذا جاء نصر الله داخل شنه بیا د رسول الله صلی الله علیه وسلم داغه په رکوع او په سجده کې ذکر داو کم چې اوس وایو سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي. تبه دواړو کې سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، تسبیح پاکواله، د عیب نه پاکواله، د خزه نه پاکواله، د کمزورۍ نه پاکواله، د ملګرتیا نه پاکواله، د الله نه مرګري شته، نه خزه شته، نه اولاد شته، نه هغه چاته کمزور دی. دا تسبیح ده. سبحانك اللهم پاکی د تعالی را ته پاکی هر قسم یا الله. وبحمدک حمد منه د کمال صفتونه الله لمنل، الله ته واحد لا شریک، الله ته قادر، الله ته عالم، الله ته هر څه کول شي، الله ته نافع او ضار، تمینه کوونکې صفات د کمال الله له تسلیم کوي ته حمد وي. ته پاکې د هر عیب نه. سبحانک اللهم ربنا، پاکی د تعالی اے زمونږ الله، زمونږ رب میں وبحمدک استاد حمد ستا صفاتو د الوهیت او د خدایتوب سره. دا وسیله شوه د الله نومونو باندې وسیله. اللهم اغفر لي، یا الله ما وبخ، یا الله زه د خپلې کوتاهۍ اقرار کوم. دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره ده. په مونځ کې کوي او په سجده کې کوي. یتأول القرآن،
यताअव्वल मने यामिल मा बिही मा उमिर बिही फिल कुरान, कुरान के जगह तक अब हुक्म के दो न पारे अमल को। तो यदा खबर मालूम शवा कुरान के कम हुक्मुन दी अगा काबिल अमल ली और फ़ौरन दिसड़े पागे बान अमल के अगदियों की पागे अमल। तो मालूम शवदा ची रुकू और सजदे के द रसूलुल्लाह सल्लम यो ज़िक्र न थे गण अस्कार दी अगर टोल ज़िक्र न कौली शी, लेकिन दागद आखिरी उमर ज़िक्र दगरे सुब्हानक अल्लाहुम्मा रब्बना व बिहम्दिक अल्लाहुम्मा इग़फिरली। कोशिश करे दाजदा के अखबल रुकू और सजदा की वरवा से। अक़ूलु क़ौली हाज़ा अस्तग़फ़िरुल्लाह लकुम।